पाकिस्तान वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के तहत डिजिटल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव अपनाने वाला पहला मुल्क। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का खैर मकदम, कहा इक़दाम सरमायाकार दोस्त माहौल की फराहमी की जानिब अहम संग मील है। 44 पाकिस्तानी की हलाकत की तहकीकात का दायरा वसी। तफ्तीशी टीम मराकश पहुंच गई। हक़ाइक़ जमा करके वज़ीर-ए-आज़म को रिपोर्ट पेश करने का टास्क। मराकश कश्ती हादसे में जान बहक अफराद के लवाहिकीन, प्यारों के बिछड़ने पर नोहा गुना। नॉर्थ कराची में 11 रोज से लापता सारिम की लाश फ्लैट के वाटर टैंक से मिल गई। नमाज जनाजा अदा। अहले खाना शिद्दत गम से निढाल। सारिम के जिस्म पर चोट के निशानात। पोस्टमार्टम मुकम्मल। बच्चा हादसाती तौर पर टैंक में गिरा या कत्ल किया गया, मुअम्मा हल न हो सका। और नाइजीरिया में तेल से भरा टैंकर फटने से 70 अफराद झुलस कर हलाक। मुतअद्दिद जख्मी। बेकाबू होकर उलटने के बाद टैंकर में आग लग गई। लोग इर्द गिर्द जमा हुए तो टैंकर जोरदार धमाके से फट गया। किन्ने जी लोड होए? 45 ਵਾਲਾ ਪੇੜਾ ਹੀ ਸਾਰਾ ਤੇ ਬਣਿਆ ਕੀ ਹੈ? ਰਾਹ ਭੁੱਲੇ ਨੇ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਰਾਹ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਦਿਲ 'ਚ ਬੇਈਮਾਨੀ ਆ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾ ਸਾਨੂੰ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿ ਚੱਲ ਡਬਲ ਕਮਾਈ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 43 ਜਣੇ ਮਰ ਗਏ, 22 ਬਚੇ ਆ। ਉਹ ਮਾਰਦੇ ਬੜਾ ਹੀ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਬੰਨ ਕੇ ਨਾ ਥੋੜੇ ਮਾਰਦੇ। 13 ਦਿਨ ਤਾਂ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਰਹੇ ਆ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਮਰੋਕੋ। 13 दिन समंदर में रहे, 8 दिन कश्ती खड़ी रही। दरिंदे रात को हथौड़ों से मारते थे, भूखा प्यासा रखा जाता था। कश्ती में 45 अफराद की गुंजाइश थी। 85 को सवार करवाया गया। इंसानी स्मगलर मारकर डबल कमाई करना चाहते थे। जिंदाबाद जाने वाले नौजवान ने इंसानी स्मगलर्स की सफाकियत बता दी। कश्ती हादसे में जिंदाबाद जाने वाले अफराद की तस्वीर समा को मौसूल। मराकश किश्ती हादसे के जिम्मेदारों को शिकंजे में लाने का चैलेंज। 44 पाकिस्तानियों की हलाकत की तहकीकात का दायरा वसी। तफ्तीशी टीम मराकश पहुंच गई। हक़ाइक़ जमा करके वज़ीर-ए-आज़म को रिपोर्ट पेश करने का टास्क। टीम वीडियोस, तस्वीर समेत दीगर शवाहिद हासिल करेगी। जिंदा बच जाने वाले अफराद से भी मिलेगी। FIA के मुताबिक इंसानी स्मगलर्स और सहूलतकारों के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। इसहाक डार के ज़ेर सदारत आला सतह इजलास। नायब वज़ीर-ए-आज़म की मरबूत इक़दामात और मुतासरीन तक बरवक्त इमदाद पहुंचाने की हिदायत। मराकश कश्ती हादसा। कराची, लाहौर, फैसलाबाद में तैनात 20 FIA एहलकारों के खिलाफ तहकीकात का आगाज। गुजरात, आज़ाद कश्मीर और हरिपुर में एक्शन। हादसे में मुलविस 2 इंसानी स्मगलर्स की सहूलतकार मांग गिरफ्तार। मुलजिमा अपने बेटों शहजाद और खावर के कहने पर टंकी लगाने वालों से रकम वसूल करती थी। मज़ीद 3 मुकदमात भी दर्ज। इंसानी स्मगलर्स असगर सिंधी, उसामा उर्फ राना उस्मान और फाहदी गुज्जर नामजद। यूनान कश्ती हादसे में मुलविस बदनाम ज़माना इंसानी स्मगलर अब्दुल सलाम भिम्बर से गिरफ्तार। बानी तहरीक इंसाफ को रिश्वत और डाके की सजा मिली। कानूनी दिफा न कर सके तो मजहब कार्ड खेलने की कोशिश की। मफरूर लोगों को वापस लाने के लिए मामला ज़ेर गौर हैं। विफाक की वज़ीर इत्तलात अता तारर ने बता दिया, कहा मुज़ाकरात डील के लिए नहीं, मुल्की इस्तेहकाम के लिए हैं। PTI को एहतजाज के लिए जापानियों का अंदाज अपनाने का मशवरा। मुल्क किसी की जागीर नहीं। आपसे नर्म लहजे और दलील से बात करते हैं। न समझे तो कल आपका गिरबान और हमारा हाथ होगा। मौलाना फजलुर रहमान की वार्निंग। कहा मौजूदा पार्लियामान की कोई हैसियत नहीं। ऐसी असेंबलियां तो मट्टी से बना सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा जल रहा है, हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं। बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात की तफसीलात का इल्म। बैरिस्टर गौहर ने कहा बैकडोर प्रोसेस भी चलेगा और फ्रंट डोर भी। 2-2, 3-3 दरवाजों के मुज़ाकरात नहीं चला करते। इरफान सदीकी की तनकीद। कहा अब दरवाजों, खिड़कियों और रोशनदानों में झांकने का फायदा नहीं। हमें कुछ कहने के बजाय अपनी मुज़ाकराती टीम को समझाएं। PTI और अस्करी क़यादत की मुलाकात से नवाज कैंप में खलबली मच गई। बैरिस्टर सैफ का इल्जाम। कहा नवाज शरीफ ने अपनी टीम को मुज़ाकरात नाकाम बनाने का मिशन सौंप दिया। मुज़ाकराती कमेटी को गैर मुअस्सर बनाने का काम शुरू हो चुका। PTI मुल्क में अमन के लिए बातचीत की राह पर चल रही है। स्पिन जाल। वेस्टइंडीज के बल्लेबाजों का बुरा हाल। पाकिस्तान की मुल्तान टेस्ट पर गिरफ्त मजबूत। साजिद और नुमान की जोड़ी ने मेहमान टीम का एक सेशन में सफाया कर दिया। वेस्टइंडीज पहली इनिंग में 137 रन पर ढेर। नुमान के 5 और साजिद के 4 शिकार। पाकिस्तान ने
دوسری اننگز میں 3 وکٹ پر 109 رنز بنا لیے. مجموعی برتری 202 رنز ہو گئی. قومی ٹیم پہلی اننگ میں 230 رنز پر آؤٹ ہوئی تھی. کراچی میں نزلہ، کھانسی، بخار کے مریضوں میں کورونا کا انکشاف. ڈاؤ ہاسپٹل کے 30% مریضوں میں وائرس کی تصدیق ہو گئی. پھیپھڑوں کے امراض، انفلوئنزا اور سانس کی نالی کا انفیکشن تیزی سے پھیلنے لگا. پروفیسر سعید خان کے مطابق کسی سرکاری اسپتال میں کورونا ٹیسٹ کی سہولت نہیں. مہنگا ہونے کی وجہ سے اکثر لوگ ٹیسٹ نہیں کرا رہے. خیبر پختونخوا حکومت کی مجرمانہ غفلت، بل گیٹس فاؤنڈیشن کے مراکز صحت منصوبے ختم ہونے کا خدشہ. مارچ تک اراضی فراہم نہ کی گئی تو منصوبہ ختم ہو سکتا ہے. محکمہ بلدیات نے سائٹس کے لیے NOC جاری نہیں کیے. بل گیٹس فاؤنڈیشن نے پولیو کے 55 ہائی رسک ایریاز کے لیے 15 مراکز صحت کی مفت تعمیر کی پیشکش کی تھی. خرم میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کا فیصلہ. بگل، مندوری، اوچت اور چارخیل چھپری میں انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں کی جائیں گی. آپریشن متاثرین کے لیے ٹل اور ہنگو میں TDPs کیمپ قائم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری. بکر میں جمعرات کو قافلے پر حملے میں 8 افراد جاں بحق اور متعدد لاپتہ ہوئے. گزشتہ مالی سال کے دوران فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کی وصولی میں 56% اضافہ. سگریٹ، سیمنٹ، مشروبات، ایئر ٹکٹس اور پیٹرولیم سمیت مختلف شعبوں سے 207 ارب سے زائد وصول. ایکسائز ڈیوٹی 370 ارب سے بڑھ کر 577 ارب روپے تک جا پہنچی. رواں مالی سال بھی مجموعی ٹیکس ریونیو میں اضافے کا امکان. غزہ میں 15 ماہ سے جاری سفاکیت کا اختتام. امن کا سورج طلوع ہونے میں چند گھنٹے باقی. صبح 8:30 بجے جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد کا آغاز. پہلے مرحلے میں رہا ہونے والے قیدیوں کی فہرست جاری. 33 اسرائیلی اور 737 فلسطینی رہا ہوں گے. قیدیوں کا تبادلہ مقامی وقت کے مطابق شام 4 بجے متوقع. حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم کی فلسطینیوں کو جنگ بندی کی مبارکباد. اسرائیلی فوج آخری روز بھی دہشت گردی سے باز نہ آئی. 24 گھنٹے میں 23 فلسطینی شہید. تعداد 46,899 ہو گئی. ایران کے دارالحکومت تہران میں سپریم کورٹ کے باہر فائرنگ، 2 جج جاں بحق. ایک شدید زخمی. حملہ نے موقع پر گولی مار کر خودکشی کر لی. حملے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات کا آغاز. امریکہ میں اقتدار کی منتقلی. ڈونلڈ ٹرمپ کی 2 دن بعد وائٹ ہاؤس واپسی. شدید سردی، تقریب، حلف برداری میں رکاوٹ. نو منتخب صدر کا کانگریس بلڈنگ کے اندر حلف لینے کا فیصلہ. محدود مہمانوں کو داخلے کی اجازت. سعودی پرو لیگ میں الخلیج نے العروبہ کو 3-0 سے ہرا دیا. فاتح ٹیم کے عبداللہ السالم، مارٹینز اور محمد شریف نے گول کیے. رونالڈو کی کلب النصر اور التعاون کلب کا میچ 1 گول سے برابر. اور چین میں نئے قمری سال کے استقبال کی تیاریاں عروج پر. سپرنگ فیسٹیول کی ریہرسل میں موسیقی، رقص اور مارشل آرٹ کا شاندار مظاہرہ. نیا قمری سال 29 جنوری سے شروع ہوگا.